Exercise 8.1, question number 1. Find the equation of a circle whose radius and center are given below. तो इस क्वेश्चन नंबर 1 में हमारे पास इक्वेशन ऑफ द सर्कल मांगा गया है और सर्कल के मुतालिक हमारे पास उसका रेडियस और उसका सेंटर जिस पॉइंट पर होगा वो दोनों हमें गिवन होगा। तो पार्ट 1 में हमारे पास सेंटर 0,3 और जो सर्कल होगा उसका रेडियस 4 होगा, तो हमें इसका इक्वेशन फाइंड आउट करना होगा। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि सर्कल क्या है। तो हमारे पास सर्कल क्या होगा, एक सेट ऑफ पॉइंट्स होगा और इन पॉइंट्स का एक कैरेक्टरिस्टिक बी होगा। हम इस फिगर को कहते हैं कि सर्कल है। तो सर्कल का डेफिनेशन क्या होगा कि सर्कल इज़ अ सेट ऑफ पॉइंट्स विच आर इक्विडिस्टेंट फ्रॉम अ फिक्स्ड पॉइंट। अभी ये जो सर्कल ये मैंने ड्रा किया है ये पॉइंट से मिलकर बना है और इन सारे पॉइंट्स का एक कैरेक्टरिस्टिक और भी है कि ये सारे पॉइंट्स इस सेंटर ऑफ द सर्कल से इक्विडिस्टेंट होंगे, यानी यहाँ से यहाँ तक का जो फासला होगा वही यहाँ से लेकर यहाँ तक का भी फासला होगा और इस पॉइंट से लेकर किसी भी पॉइंट ऑन द सर्कल से ये डिस्टेंस फ्रॉम दिस पॉइंट ये सारे सेम होंगे और इस डिस्टेंस को हम कहेंगे कि ये हमारे पास रेडियस होगा और ये जो पॉइंट सेंटर में है ये हमारे पास सेंटर ऑफ द सर्कल होगा और सर्कल ख़ुद हमारे पास ये सारे कलेक्शन ऑफ पॉइंट्स या सेट ऑफ पॉइंट्स जिनके डिस्टेंस फ्रॉम अ फिक्स पॉइंट, और फिक्स पॉइंट का नाम क्या है, सेंटर, इनसे इनका डिस्टेंस फिक्स्ड रहेगा। तो इस फिगर को हम सर्कल कहेंगे। और अभी इस सर्कल का जो इक्वेशन होगा वो हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस एच, यहाँ पर एक्स माइनस एच होल स्क्वायर फिर प्लस वाई माइनस के होल स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर होगा। तो ये इक्वेशन ऑफ द सर्कल कब होगा, जब हमारे पास अगर हम कोई प्लेन ले लें, एक्स एंड वाई प्लेन, ये एक्स ये हमारे पास वाई, और आप यूँ फर्ज कर ले कि सेंटर ऑफ द सर्कल ये पॉइंट है सी और हमारे पास जो सर्कल है वो कुछ यू है। तो सी का जो कोऑर्डिनेट होगा उसको हम एच कामा के लेंगे कि सी हमारे पास इसका एक्स वैल्यू एच है और इसका वाई वैल्यू हमारे पास के है, और जो एक्स एंड वाई होगा वो कोई पॉइंट ऑन दी सर्कल होगा। तो इस पॉइंट को हम पी का नाम देंगे और इस पी को हम रिप्रेजेंट करेंगे एक्स एंड वाई के साथ, और सी से लेकर जो पी तक का ये डिस्टेंस होगा ये आर होगा। आर हमारे पास ख़ुद रेडियस है। तो अगर हमारे पास सर्कल कुछ इस टाइप का हो जिसका सेंटर इस ओरिजिन पर ना हो तो हमारे पास इक्वेशन ऑफ द सर्कल ये चीज़ होगा, और अगर हमारे पास ये सेंटर ऑफ द सर्कल इस ओरिजिन पर हो तो हमारे पास इक्वेशन ऑफ द सर्कल एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर होगा। और ये इक्वेशन ऑफ द सर्कल कब होल्ड करेगा, जब हमारे पास एक्स वाई प्लेन में ये जो ओरिजिन है ये जो सर्कल बनेगा वो कुछ इस टाइप का बनेगा और ये हमारे पास सेंटर ऑफ द सर्कल होगा और सेंटर ऑफ द सर्कल हमारे पास 0,0 होगा। तो एच और के की वैल्यू हमारे पास 0,0, अगर हम उसको इस इक्वेशन में पुट करें तो हमारे पास ये इक्वेशन ऑफ द सर्कल आ जाएगा। और इसी तरह एच के हमारे पास सेंटर ऑफ द सर्कल और ये एक्स वाई कोई पॉइंट ऑन द सर्कल जिसको हम पॉइंट पी का नाम देंगे और इसको हम एक्स वाई से शो करेंगे। और उसके बाद हमारे पास एक और इक्वेशन ऑफ द सर्कल है जिसको हम जनरल इक्वेशन ऑफ द सर्कल कहेंगे, जिसका फॉर्म हमारे पास, जिसका शक्ल कुछ यूँ है कि एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस 2gx प्लस 2fy और प्लस सी इज़ इक्वल टू 0। इसको हम जनरल इक्वेशन ऑफ द सर्कल कहेंगे और ये जस्ट हमारे पास इस इक्वेशन ऑफ द सर्कल का एक्सटेंडेड फॉर्म है। और उसके बाद अगर हम इस इक्वेशन ऑफ द सर्कल की बात करें तो इसमें हमारे पास जो सेंटर होगा वो सेंटर हमारे पास माइनस जी और माइनस एफ के बराबर होगा, और जो रेडियस होगा उसको हम फाइंड आउट कर सकते हैं स्क्वायर रूट ऑफ जी स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर माइनस सी।
تو اگر ہمارے پاس یہ جنرل ایکویشن آف دس سرکل ہے تو اس میں سے ہمیں صرف اس جی اور ایف اور سی کی ویلیو کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہوگا، اور اس کے بعد ہم سینٹر آف سرکل اور ریڈیس آف دی سرکل کو ان دونوں فارمولے سے فائنڈ آؤٹ کر سکیں گے۔ تو ابھی چونکہ ہمارے پاس اس کویسچن نمبر 1 میں سینٹر آف دی سرکل اور ریڈیس ہمارے پاس گیون تھا، تو ہم کیا کام کریں گے کہ اس ایکویشن آف دی سرکل کو یوز کریں گے۔ تو ہمارے پاس جو سینٹر ہوگا وہ 0,3، یہ ہمارے پاس سینٹر ایچ کے برابر ہوگا، اور ہمارے پاس جو ریڈیس ہے وہ 4 کے برابر ہے، اور ابھی ہم یوز کریں گے یوزنگ ایکویشن آف دی سرکل، یا پھر ادھر ہم یوزنگ کو مٹا لیں گے، ایکویشن آف دی سرکل صرف لکھیں گے، اور ایکویشن آف دی سرکل ہمارے پاس ایکس مائنس ایچ ہول اسکوائر پھر پلس وائی مائنس کے ہول اسکوائر از اکول ٹو آر اسکوائر کے برابر ہے۔ تو ایکس مائنس ایچ کی ویلیو ہمارے پاس، ایچ کی ویلیو ہے 0، وائی مائنس کے کی ویلیو ہے ہمارے پاس 3 از اکول ٹو آر اسکوائر، آر کی ویلیو ہمارے پاس 4 ہے تو 4 اسکوائر، اور اس کے بعد ایکس مائنس 0 آ جائے گا ایکس اسکوائر پھر پلس، اور ادھر ابھی ہم اس پر فارمولا اپلائی کریں گے اے مائنس بی کا ہول اسکوائر، تو آنسر آ جائے گا اے اسکوائر مائنس 2ab، اے کی ویلیو وائی ہے اور بی کی ویلیو 3 پھر پلس 3 اسکوائر از اکول ٹو 4 اسکوائر، ہمارے پاس آ جائے گا 16۔ تو ایکس اسکوائر پلس وائی اسکوائر، یہاں پر 2 3 مائنس 6y پلس 9، اور ابھی ہم 16 کو لیفٹ ہینڈ سائڈ پر شفٹ کریں گے تو مائنس 16 ہوگا۔ تو ایکس اسکوائر پلس وائی اسکوائر مائنس 6y، اور 9 مائنس 16 کا آنسر ہمارے پاس آ جائے گا مائنس 7 از اکول ٹو 0۔ تو یہ ہمارے پاس ایکویشن آف دی سرکل ہے جو ہم سے مانگا گیا تھا، اور اس کو ہم نے فائنڈ آؤٹ کیا ود دی ہیلپ آف دی سینٹر اینڈ ریڈیس، اور ہم نے اس فارمولے کا یوز کیا۔ ابھی پارٹ 2 میں ہمارے پاس جو سینٹر آف دی سرکل ہے وہ -3 -1، اور جو ریڈیس ہمارے پاس ہے وہ 2 کے برابر ہے۔ تو سلوشن جو سینٹر -3 -1 ہے، یہ ہمارے پاس اگر اس کو ہم کمپیئر کریں تو یہ ایچ اور کے برابر ہوگا، اور ہمارے پاس ریڈیس ہے 2، اور اس کے بعد ہم ایکویشن آف دی سرکل کو لکھیں گے جس کا فارمولا کچھ یوں ہے، ایکس مائنس ایچ کا ہول اسکوائر پھر پلس وائی مائنس کے کا ہول اسکوائر از اکول ٹو آر اسکوائر۔ تو ایکس مائنس ایچ کی ویلیو ہے -3 پھر پلس وائی مائنس کے کی ویلیو ہے -1، اور ان کا ہول اسکوائر از اکول ٹو آر اسکوائر یعنی 2 اسکوائر، اور ایکس مائنس انٹو مائنس پلس 3 ہوگا کا ہول اسکوائر پلس وائی مائنس انٹو مائنس پلس 1 کا ہول اسکوائر از اکول ٹو 2 کا اسکوائر ہوگا 4۔ اور ابھی ہم ان دونوں کو ایکسپینڈ کریں گے ود دی ہیلپ آف فارمولا، تو ایکس پلس 3 کا ہول اسکوائر ہوگا ایکس اسکوائر پلس 2ab، اے کی جگہ ایکس اور بی کی جگہ 3 پھر پلس بی اسکوائر یعنی 3 اسکوائر۔ اس کے بعد ہم اس پر فارمولا اپلائی کریں گے، تو سب سے پہلے اے کا اسکوائر یعنی وائی کا اسکوائر پھر پلس 2ab، اے کی جگہ وائی بی کی جگہ 1 پھر پلس بی اسکوائر، بی کی جگہ 1 ہے تو 1 کا اسکوائر از اکول ٹو 4 کو ہم لیفٹ ہینڈ سائڈ پر شفٹ کر کے -4 لکھ سکتے ہیں از اکول ٹو 0۔ تو سب سے پہلے ادھر ہم لکھیں گے ایکس اسکوائر کو، پھر اس کے بعد وائی اسکوائر کو، پھر اس کے بعد 2 3 6x ہوگا تو پلس 6x، اس کے بعد 2 1 2 اور ساتھ میں y تو 2y ہوگا، اس کے بعد ہمارے پاس 3 کا اسکوائر آ جائے گا 9، پھر 1 کا اسکوائر آ جائے گا پلس 1، اور ہمارے پاس -4 از اکول ٹو 0، اور لاسٹ میں ایکس اسکوائر پلس وائی اسکوائر پلس 6x اور پلس 2y، پھر 9 + 1 ہوگا 10 اور 10 - 4 ہوگا 6 از اکول ٹو 0۔ یہ ہمارے پاس ایکویشن آف دی سرکل ہے جو ہم سے پوچھا گیا تھا یوزنگ دی سینٹر اینڈ ریڈیس۔ اور ہمارے پاس پارٹ 3 میں سینٹر آف دی سرکل وہ 4 3 پر لائی
कर रहा है और रेडियस की वैल्यू हमारे पास स्क्वायर रूट ऑफ 6 है। तो सॉल्यूशन सेंटर हमारे पास 4, 3 ये बराबर होगा h, k के बराबर और रेडियस हमारे पास स्क्वायर रूट ऑफ 6। तो इक्वेशन ऑफ द सर्कल हमारे पास होगा x माइनस एच होल स्क्वायर फिर प्लस वाई माइनस के होल स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर। x माइनस एच की वैल्यू है हमारे पास 4 होल स्क्वायर फिर प्लस वाई माइनस के की वैल्यू है हमारे पास 3 होल स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर। आर की जगह हमारे पास स्क्वायर रूट ऑफ 6 का स्क्वायर, इधर एच हमारे पास 4 और के हमारे पास 3 के बराबर है। तो भी हम इस पर फार्मूला अप्लाई करेंगे। तो एक्स स्क्वायर माइनस 2ab, ए की जगह x, b की जगह 4 फिर प्लस बी स्क्वायर यानी 4 स्क्वायर और इस पर भी y का स्क्वायर माइनस 2 इंटू वाई इंटू 3 और प्लस 3 का स्क्वायर इज इक्वल टू, यहाँ पर स्क्वायर और स्क्वायर रूट होंगे कैंसिल तो हमारे पास आ जाएगा 6। और अभी हम एक्स स्क्वायर को लिखेंगे फिर बाद में हम वाई स्क्वायर को लिखेंगे फिर उसके बाद इधर 2 4 ज़ा माइनस 8x को लिखेंगे उसके बाद 2 3 ज़ा माइनस 6y को लिखेंगे फिर हमारे पास 4 का स्क्वायर आ जाएगा 16 फिर प्लस 3 का स्क्वायर होगा 9 और 6 को हम लेफ्ट हैंड साइड पर शिफ्ट करेंगे। तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस 8x माइनस 6y, यहाँ पर 16 प्लस 9 हमारे पास 25 होगा और 25 माइनस 6 हमारे पास 19 आ जाएगा। तो ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ द सर्कल है जो कि हमसे पूछा गया था। अभी पार्ट नंबर 4 में हमारे पास जो सेंटर ऑफ द सर्कल है वो u, v पर है, u, माइनस v पर है और सर्कल का जो रेडियस है वो u माइनस v है। तो सॉल्यूशन हमारे पास सेंटर ऑफ द सर्कल u, माइनस v जो कि बराबर है h, k के बराबर और हमारे पास रेडियस की वैल्यू u माइनस v है। तो हमारे पास इक्वेशन ऑफ द सर्कल जो होगा वो x माइनस एच होल स्क्वायर फिर प्लस वाई माइनस के होल स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर और अभी हम इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। तो x माइनस एच की वैल्यू है u का होल स्क्वायर फिर प्लस वाई माइनस के, तो k की वैल्यू हमारे पास है माइनस u, तो ये माइनस आकर इस माइनस के साथ जब मल्टीप्लाई होगा तो प्लस k का होल स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर, आर की जगह आ जाएगा u माइनस v होल स्क्वायर। तो अभी हम इस पर फॉर्मूला अप्लाई करेंगे a माइनस बी का होल स्क्वायर जिसका आंसर आ जाएगा a का स्क्वायर माइनस 2ab एक्स यू फिर प्लस बी स्क्वायर यानी यू स्क्वायर फिर अभी इस पर वाई स्क्वायर प्लस 2yv प्लस v स्क्वायर इज इक्वल टू, इस पर अगर हम फार्मूला अप्लाई करें तो u स्क्वायर माइनस 2uv प्लस v स्क्वायर। तो अभी हम इन तीनों को लेफ्ट हैंड साइड पर शिफ्ट करेंगे। तो हम इसको देंगे तरतीब, पहले एक्स स्क्वायर फिर प्लस वाई स्क्वायर फिर माइनस इसको हम 2ux लिखेंगे और इसको हम लिखेंगे प्लस 2vy, उसके बाद हमारे पास प्लस u स्क्वायर फिर प्लस v स्क्वायर और उसके बाद हम इन तीनों को लेफ्ट हैंड साइड पर शिफ्ट करेंगे। तो u जब शिफ्ट होगा तो माइनस u स्क्वायर और ये जब शिफ्ट होगा प्लस 2uv होगा और जब v शिफ्ट होगा तो माइनस v स्क्वायर इज इक्वल टू 0। इधर v स्क्वायर और v स्क्वायर u स्क्वायर और u स्क्वायर आपस में कैंसिल आउट होंगे क्योंकि ये सेम है और इनके साइंस अपोजिट हैं, तो 1 माइनस 1 का आंसर 0 आ जाएगा। फिर हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर माइनस 2ux प्लस 2vy, फिर उसके बाद हमारे पास 2uv बच जाएगा और यही हमारे पास रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ द सर्कल है जो कि हमने विद द हेल्प ऑफ दिस सेंटर एंड दिस रेडियस फाइंड आउट किया। अभी पार्ट 5 हमारे पास जिसमें सेंटर ऑफ द सर्कल वो स्क्वायर रूट ऑफ 2 कामा माइनस स्क्वायर रूट ऑफ 3 और रेडियस हमारे पास 2 स्क्वायर रूट ऑफ 2 के बराबर है। तो हमारे पास सॉल्यूशन जो सेंटर है स्क्वायर रूट ऑफ 2 कामा माइनस स्क्वायर रूट ऑफ 3 ये बराबर होगा सेंटर h, k के बराबर। तो h की वैल्यू स्क्वायर रूट ऑफ 2 और k की वैल्यू माइनस स्क्वायर रूट ऑफ 3
اور جو ریڈیس ہوگا وہ 2 اسکوائر روٹ آف 2 ہی ہے. تو ہمارے پاس ایکویشن آف دی سرکل کیا ہوگا؟ ایکویشن آف دی سرکل ہوگا ایکس مائنس ایچ ہول اسکوائر پھر پلس وائی مائنس کے ہول اسکوائر از اکول ٹو آر اسکوائر. تو ایکس مائنس ایچ کی ویلیو ہمارے پاس اسکوائر روٹ آف 2 ہے کا ہول اسکوائر پھر پلس وائی مائنس کے کی ویلیو مائنس اسکوائر روٹ آف 3 ہے ان کا ہول اسکوائر اور از اکول ٹو آر کا اسکوائر. آر کی جگہ 2 اسکوائر روٹ آف 2 آ جائے گا تو اسکوائر ویسے ہی. اور ابھی ہم اس پر فارمولا اوپن کریں گے تو ایکس اسکوائر ہوگا پھر مائنس 2ab اے کی جگہ ایکس ہے اور بی کی جگہ اسکوائر روٹ آف 2 پھر پلس بی اسکوائر بی کی جگہ اسکوائر روٹ آف 2 ہے تو اسکوائر روٹ آف 2 کا اسکوائر پھر پلس اس کا آنسر آ جائے گا وائی مائنس انٹو مائنس ہوگا پلس اسکوائر روٹ آف 3 کا ہول اسکوائر از اکول ٹو. ابھی ہم اس اسکوائر کو دونوں کے اوپر لکھیں گے 2 اسکوائر اور اسکوائر روٹ 2 کا اسکوائر یہ اور یہ آپس میں کینسل ہوں گے. ادھر ایکس اسکوائر مائنس 2 انٹو اسکوائر روٹ آف 2 اسکوائر روٹ 2 ہی آ جائے گا ساتھ میں ایکس پلس ادھر اسکوائر اور اسکوائر روٹ ہوں گے کینسل آؤٹ تو ہمارے پاس آ جائے گا 2. اور ابھی ہم اس پر بھی فارمولا اوپن کریں گے تو ہمارے پاس وائی کا اسکوائر پھر پلس 2ab اے کی جگہ وائی بی کی جگہ اسکوائر روٹ آف 3 پھر پلس بی اسکوائر یعنی اسکوائر روٹ آف 3 کا اسکوائر از اکول ٹو 2 کا اسکوائر آ جائے گا 4 اور یہ 2 ویسے ہی اور 2 4 ہمارے پاس نیکسٹ اسٹیپ میں ہوگا 8. تو ابھی ہم اس کو لکھیں گے ترتیب میں ایکس اسکوائر پھر پلس ہم وائی اسکوائر کو لکھیں گے پھر مائنس 2 اسکوائر روٹ آف 2 ایکس کو پھر اس کی ویلیو کو 2 اسکوائر روٹ آف 3 2 اسکوائر روٹ آف 3 آ جائے گا ساتھ میں وائی. اس کے بعد ہمارے پاس بچ جائے گا پلس 2 اور ادھر اسکوائر اور اسکوائر روٹ ہوگا کینسل تو پلس 3 از اکول ٹو 8. ابھی ہم اس 8 کو لیفٹ ہینڈ سائڈ پر شفٹ کریں گے وائی اسکوائر ایکس اسکوائر پلس وائی اسکوائر مائنس 2 اسکوائر روٹ آف 2 ایکس پلس 2 اسکوائر روٹ آف 3 وائی اور 2 پلس 3 ہمارے پاس ہوگا 5 اور 8 کو جب لیفٹ ہینڈ سائڈ پر شفٹ کریں گے تو مائنس 8 ہوگا ایکس اسکوائر پلس وائی اسکوائر مائنس 2 اسکوائر روٹ آف 2 ایکس پلس 2 اسکوائر روٹ آف 3 وائی اور 5 مائنس 8 کا آنسر ہمارے پاس آ جائے گا مائنس 3 از اکول ٹو 0. اور یہی ہمارے پاس ایکویشن آف دی سرکل ہے جو کہ پارٹ 5 میں ہمارے پاس اس سینٹر کے مطابق اور اس ریڈیس کے مطابق پوچھا گیا تھا. تو اگر آپ چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں.